स्पेशल सेल की एक टीम काफ़ी दिनों से काम कर रही थी पंजाब बेस्ड गैंगस्टर्स पे, और जो प्राइम फोकस काम का था वो ये था कि पीछे कई ऐसी घटनाएं आई थी जहां पंजाब बेस्ड गैंगस्टर्स या पाकिस्तान बेस्ड इनके जो हैंडलर्स हैं वो टेरर एक्टिविटीज़ में भी इन्वॉल्व हो आ रहे थे। इसी श्रृंखला में डीसीपी अमित कौशिक और एसीपी कैलाश बिष्ट की टीम जो है, जिसमें मेन रोल प्ले किया है इंस्पेक्टर राहुल ने और उनकी टीम ने, इन्होंने एक मॉड्यूल बस्ट किया है जिसको पाकिस्तान नेशनल एक शहजाद भट्टी, जो कि गैंगस्टर है पर आज की डेट में ही इज वर्किंग एट द बिहेस्ट ऑफ इंटेलिजेंस एजेंसी ऑफ पाकिस्तान, उसने उसके मॉड्यूल को बस्ट किया है और इसमें 3 लोग अरेस्ट किए गए हैं। ये इनमें से एक आदमी जो है वो पंजाब का है, हरगुनप्रीत सिंह 19 साल का। एक आदमी पंजाब का है, हरगुनप्रीत सिंह 19 साल का पंजाब का है। दूसरा आदमी इसमें जो है वो एक प्रजापति है, जो कि विकास प्रजापति 19 साल का, ये लड़का दतिया मध्य प्रदेश का है। और तीसरा एक आरिफ है जो कि बिजनौर उत्तर प्रदेश का है। इनकी जो इन्वॉल्वमेंट पता लगी है वो ये लगी है कि इन्होंने अभी 25 तारीख को गुरदासपुर सिटी स्टेशन में सिटी पुलिस स्टेशन जो है उसके सामने एक हैंड ग्रेनेड फेंका गया था, वो इसी ने एग्जीक्यूट किया था और यही लड़के उसमें इन्वॉल्व थे जिनको पकड़ा गया है। इसके अलावा इनके टारगेट्स पे और भी कई जगह थी जहां पे इस ग्रुप को, जहां की इन्होंने वीडियोग्राफी की थी, रेकी की थी और इनको फेंकना था हैंड ग्रेनेड्स। जो समझ में आया वो ये कि जो शहजाद भट्टी है ये बाहर से डायरेक्शंस देता था और इस ग्रुप को अपने एसोसिएट्स के साथ डायरेक्टली भी और अपने एसोसिएट्स के साथ हैंडल कर रहा था। और यंग लड़कों को जिनको ये सोशल मीडिया ऐप्स के थ्रू या अपने दूसरे कॉन्टैक्ट्स के थ्रू रिक्रूट करते थे, उनको इस्तेमाल करके टेरर एक्टिविटीज चला रहा था। शहजाद भट्टी ऑफ लेटली कुछ एक्सटॉर्शन के थ्रेट्स में भी इसका नाम आ रहा है, कई जगह ग्रेनेड फेंकने की वारदातों में भी इसका नाम आ रहा है। और इस मॉड्यूल को बस्ट करके कई सारी जो पोटेंशियल वारदातें थी जो इन्होंने रेकी कर रखी थी वो अवॉइड कर ली गई हैं। इस ग्रुप के अभी 1-2 लिंकेजेस और भी हैं जिनको पंजाब पुलिस के साथ शेयर किया जाएगा और उनके साथ कार्रवाई करके उन लोगों को भी पकड़ा जाएगा। थैंक यू। देखिए, किसी जगह पे ग्रेनेड फेंक देना अपने आप में बड़ा सीरियस सा इंसिडेंट होता है और इनके उसमें 2-3 जगह और भी थी जहां पे इन्होंने रेकी की थी। वो जगह अमृतसर की भी थी, एक जगह और भी थी जहां इन्होंने रेकी की हुई थी। तो उन जगहों पे भी ये पोटेंशियल था, मतलब संभावित था कि भविष्य में जहां की इन्होंने रेकी की है ये ग्रुप वहां भी इस तरह की घटना को अंजाम देता। अभी इनकी एक्टिविटी जो शहजाद भट्टी की एक्टिविटीज हैं वो तो ये इस पे बेसिकली, जैसे मैंने आपसे शुरू में कहा कि आज की डेट में बाउंड्रीज नहीं रह गई हैं। तो जब दिल्ली पुलिस कार्रवाई करती है, बाकी स्टेट पुलिस के साथ मिलकर कार्रवाई करती है, तो दिल्ली की पुलिस हो, हरियाणा की पुलिस हो या बाकी जितनी स्टेट पुलिस है, हम उनके साथ इन कोऑपरेशन एक दूसरे के गैंगस्टर्स का डेटा भी शेयर करते हैं और एक दूसरे के साथ कार्रवाई भी करते हैं, क्योंकि बाहर के गैंग दिल्ली में एक्टिव रहते हैं या कुछ दिल्ली के लोग हैं जो बाहर एक्टिव होते हैं। तो इस गैंग्स के टेंटिकल इससे पहले दिल्ली में आ पाते हैं, इसको बस्ट किया जाए। हरियाणा में भी पीछे सिरसा में एक ग्रुप पकड़ा गया था, कुछ लड़के पकड़े गए थे, वो भी शहजाद भट्टी ग्रुप के ही थे। अभी रिकवरी में इनके पास से एक पिस्टल मिली है, 30 की पिस्टल है जो कि विकास प्रजापति के पास से मिली विद 10 लाइव कार्ट्रिजेस। प्लस इस घटना के जो इन्होंने रेकी किए हुए थे वो वीडियोस, इनकी बहुत सारी आपस की इंटीमेटिंग चैट्स जहां पे इनको डायरेक्शन मिल रही है, वॉइस नोट्स जो कि इस घटना के बारे में बता रहे हैं या और फ्यूचर की घटनाएं जो इनके करने के प्लान थे उनके बारे में बता रहे हैं, वो सारी चीजें इनके इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस के तौर पे मिले। सर, ये शहजाद भट्टी को बैकअप दे रहा था या कोई और भी, और मोटिव क्या होता था? देखिए, मैंने आपसे फिर कहा कि ये नहीं, ये एक मतलब गैंगस्टर टर्नड टेररिस्ट है शहजाद भट्टी, और गैंगस्टर की कैटेगरी में नहीं रह गया, क्योंकि प्योरली जब आप कहीं पे ग्रेनेड फेंकवा रहे हैं तो इट इज नॉट कि आप अपने सिर्फ गैंग के लिए काम कर रहे हैं, आप बेसिकली एक टेरर एक्ट कर रहे हैं।
ظاہر سی بات ہے کہ ٹیرر ایکٹ یہ انڈیویجل بھی نہیں کر رہا ہے, یہ اپنی جو ایجنسی کے لیے کام کرتا ہے اس کے لیے کر رہا ہے. نہیں, میں اس میں پھر کہہ رہا ہوں کہ نہیں, اس میں پیور سپورٹ کسی اور اس طرح کے گروپ کا نہیں ہے, یہ پیور انٹیلیجنسی کا ہے. ایک سب سے پہلی گرفتاری جو ہے وہ 26 تاریخ کو ہوئی تھی, جو کہ وکاس پرجاپتی کی تھی ہم نے. وہ گرفتاری مدھیہ پردیش سے کی گئی تھی, دتیا سے. اس کے بعد میں ایک گرفتاری کل 29 تاریخ کو کی تھی, جو کہ پنجاب سے کی گئی تھی, فیروز پور سے. اور تیسری گرفتاری آج دن میں کی ہے صبح, وہ گرفتاری کی ہے بجنور اتر پردیش سے. بجنور سے جو تیسرا لڑکا آصف اور عارش ہے, اس کی گرفتاری کی گئی ہے. 2-3 دن پہلے چمرال سے ایک امرسنگ اریسٹ ہوا تھا, اس کے بعد 2 آئی ڈی اور کارڈ وغیرہ بھی ریکور ہوا تھا اور کافی سوفسٹیکیٹڈ ویپن وغیرہ تھے. اس سے ان کا لنک تھا کچھ بھی؟ وہ بھی پاکستان سے کراس بارڈر گئے. نہیں, وہ میں نے پڑھا اس کے بارے میں, لیکن ابھی اس طرح کے لنکیجز ڈائریکٹلی نہیں آئے. پر میں نے کہا کہ پیچھے سے حال فی الحال میں کافی 2 نام بڑے ایکٹیولی سامنے آئے تھے. گرجنٹ جنٹا کا نام آیا تھا, جس نے دہلی میں بھی 1-2 جگہ فائرنگ کرانے کی کوشش کی تھی. دوسرا نام, اسی سلسلے میں ہم کام کر رہے تھے کہ کوئی اور دہلی کی طرف نہ آ پائے, تو یہ ایک طرح سے پریمپٹیو ایکشن تھا, کیونکہ سرسا میں اس کے فٹ پرنٹس آ گئے تھے, ہریانہ میں. تو اس سے پہلے کہ یہ اور آگے بڑھ پاتا ہے, اس کے گروپ کو بسٹ کیا تھا. دیکھیے, میں نے آپ کو بتایا کہ 2-3 جگہ کے ویڈیوز ہیں ان کے پاس میں. امرتسر کا ایک ویڈیو ہے, امرتسر میں کسی جگہ کا, ایک پبلک پلیس کا ہے, اور ایک فیروز پور میں, گرداس پور میں جہاں کیا وہاں بھی کسی ایک جگہ کا, اور بھی ہیں. باقی وہ فورینسک ایویڈنس کے طور پر سامنے اس طرح کی ابھی جسٹ اریسٹ کیا ہے ان کو, تو ابھی ان کا پولیس کسٹڈی ریمانڈ لیں گے. اگر ایسی کوئی چیز ہوگی تو اس کو بھی دیکھیں گے, پر ابھی تک ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آئی ہے. نیچرلی یہ گینگسٹر اگر ہینڈ گرینیڈ پھینکوا رہا ہے تو وہ پرسنل تو نہیں ہو سکتا, یہ ایکٹ آف ٹیرر. اب یہ تو اس کے بارے میں جی اگر وہ سارے ہینڈ گرینیڈ, اگر آپ پرانے انسیڈنٹس پنجاب کے دیکھیں گے, اس میں جو لوگ پکڑے گئے ہیں تو اس میں نشان جوڑیا, ہیپی پاسیاں والا گروپ تھا, شمشیر سنگھ شیرا, ہاں یہ سارا گروپ تھا. اور ان سب گروپ کے پیچھے بھی کہیں نہ کہیں پاکستان آئی تھی. وہ ایک ڈفرینٹ, اس کے بارے میں بھی کمنٹ کرنا ٹھیک نہیں ہوگا, اسپیکولیٹ کرنا. سوال ریپیٹ کیجیے پلیز. نہیں, اس سے کوئی کنیکشن نہیں ہے. فردر پلاننگ جیسا میں نے کہا کہ ان کے پاس سے کئی ریکی کیے ہوئے ویڈیوز ملے, اس لیے پریمپٹیو اسٹرائک کی گئی کہ ان کو جو کام کر رہے تھے کہ ایک تو انہوں نے کر دیا تھا, اس سے پہلے کوئی دوسرے کر پاتے ان کو گرفتار کر دیا گیا. نہیں, دہلی کا ابھی تک کوئی ویڈیو نہیں. جو ٹارگیٹ میں نے بتایا کہ آپ کو, ان کو جو اسپیسیفک ٹاسکنگ دی گئی تھی ہینڈ گرینیڈس پھینکنے کی دی گئی تھی. وہ گینگسٹرس ہیں, وہ جیسے میں نے کہا کہ شہزاد بھٹی کا اپنا ایک نیٹ ورک ہے, اس نیٹ ورک میں کچھ لوگ اور بھی ہیں, ان پہ بھی ہم لوگ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, اپروپریٹ اسٹیج پہ آپ سے شیئر کریں گے. نہیں, دہلی کی ایسی کوئی ریکی ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے. یہ تینوں کے تینوں نئے لڑکے ہیں, جیسے میں نے کہا کہ 19 سال کے, 2 19 سال کے ہیں. ہرگرپریت سنگھ 19 سال کا ہے, دوسرا پرجاپتی جو ہے وہ 19 سال کا ہے, اور جو عارش ہے یہ بھی 22 سال کا لڑکا. یہ ینگ لڑکے جو ریکروٹ کیے, ایکچولی یہ سوشل میڈیا اپلیکیشنز کے تھرو یا دوسرے بھی ان کے جو اپنے سورسز ہیں ان کے تھرو ینگ لڑکوں کو لالچ دے کے, پیسوں کے لالچ میں موٹیویٹ کر کے اس طرح کی گھٹناؤں کے لیے استعمال کرتے ہیں. سر, کس طریقے سے لوگ شہزاد بھٹی کے لنک کے سمپرک میں, دوسرا یہ کہ کیا یہ ڈائریکٹ شہزاد بھٹی سے بات کرتے تھے یا بیچوں کے بات؟ نہیں, یہ جو بات چلی ہے ان تینوں سے شہزاد بھٹی کی ڈائریکٹ بات ہوئی ہے. ڈائریکٹ تو کیسے بات کرتے ہیں سر, یہ چیٹ سوشل میڈیا اپلیکیشنز کے تھرو. دیکھیے, ابھی باہر ہے اتنا ہی ہم کہہ سکتے ہیں, باقی کچھ بھی اسپیکولیٹ کرنا ٹھیک نہیں ہوگا. حالانکہ ہماری انویسٹیگیشن چل رہی ہے اور اس میں ہم سینٹرل ایجنسیز کی مدد سے اس کو لوکیٹ کرنے کی کوشش کریں گے.